अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। हकूक जो है पाकिस्तानियों के लिए है। यही वजह है कि आज की इस तकरीब में हम देख रहे हैं कि जो हमारी पंजाब रेंजर्स की दो कमांडर्स, दो जो हमारी लेडी रेंजर्स हैं वो भी इस तकरीब का हिस्सा हैं। और ये सबसे बड़ी बात यह है कि ये आप देख रहे हैं स्क्रीन पे इंस्पेक्टर अमरजीत सिंह, जो कि बुनियादी तौर पे सिख लेकिन पाकिस्तानी हैं, और पाकिस्तान के लिए उनकी खिदमत, उनका अंदाज़, उनकी तवज्जो, उनकी दिलचस्पी। और हम ये अर्ज़ करेंगे कि पाकिस्तान में वो लोग जो पाकिस्तान की लिए ख़ास तौर पे सिख बरादरी के लोग पाकिस्तान आते हैं अपनी रस्मी, अपनी मजहबी रसूमात के लिए, हमारा मतलूका वक्फ इमलाक बोर्ड जो है वो उनकी देखभाल भी करता है। और रिसेंटली अगर हम बात करें तो करतारपुर जो हमने बनाया एक, उसमें सिखों की, हमारे जो सिख ब्रदर्स हैं जो पाकिस्तान के बाहर से आते हैं, कनाडा है, अमेरिका है और दीगर जो ममालिक है वहाँ से आते हैं, तो डेफिनेटली वो अपने मकामात मुक़द्दसा को जब देखते हैं तो उनको खुशी होती है, उनको फ़ख्र होता है कि उनकी यहाँ जितनी प्रॉपर्टी है, जितने मामूलात हैं, उनको न सिर्फ यह है कि उनकी टेक केयर की जाती है बल्कि बेहतरीन अंदाज से उनकी तदीन व आराइश जो है उसको भी प्रॉपरली टेकअप किया जाता है। और ये यकीनन जो अक़लियतों के हकूक़ हैं, दीन इस्लाम ने भी इसकी तालीमात दी और उन अहकामात को मद्देनज़र रखते हुए वो सारा कुछ जो है हम अपने उसमें शामिल करते हैं मामलात में भी। और मैं आपसे ये करना चाहूँगा कि जो फ्लैग लोअरिंग सेरेमनी या परचम उतारने की जो तकरीब है बस कुछ ही लम्हों के बाद वो हम देखेंगे, लेकिन उससे कब्ल दिल थाम लीजिए, क्योंकि जब हमारे शेर जवान, सबूत पाकिस्तान और निडर बहादुर जो हमारे रेंजर्स के लोग हैं जो इस वक्त ऑन ड्यूटी हैं, परेड का हिस्सा हैं, उनके फलक शिगाफ जो नारे हैं वो दुश्मन को ललकारते हैं उनकी आंखों में आंखें डालकर। और ये जो नारे हैं, ये जो गूंज है, ये भारत या इंडिया के बहुत दूर तक जाती है और उनके दिल यकीनन इनकी रफ्तार से, इनकी आवाज़ से लरज़ जाते होंगे। तो सोहेल कुरैशी साहब, ये जो जोश व खरोश इस वक्त हम देख रहे हैं, ये वलवला, ये उमंगे, ये जज्बा, ये हमारे मिजाजों पे किस तरह असरअंदाज हो रहा है, आप क्या कहेंगे इस हवाले से? यहाँ पे आके तो एक ईमान ताज़ा हो जाता है, जिस तरह आप भी महसूस कर रहे होंगे कि ये तो जज्बा ही और है जो पाकिस्तानियत, हमें पाकिस्तानियत का दर्स देता है। यकीनन ऐसा ही है। और पाकिस्तानी होना, पाकिस्तान में रहना, पाकिस्तानी कहलाना एक शर्फ की बात है। यही वजह है कि जब हम बैरून दुनिया में जाते हैं, बैरून ममालिक में जाते हैं, तो पाकिस्तान के लोगों को, पाकिस्तान के पासपोर्ट को, सब पासपोर्ट को इज़्ज़त दी जाती है। और अब हम देख रहे हैं कि रेंजर्स की जो लेडीज़ हैं वो उन्होंने अपनी परेड का आगाज़ किया और दुश्मन को ललकारा। और यकीनन ये उन ख़वातीन की नुमाइंदगी कर रही हैं जो इस वक्त इन मनाजिर को देख रही हैं, और यकीनन उनके अंदर एक जज्बा है, एक एहसास है। और उनके साथ हमारे अमरजीत सिंह जो हैं वो भी खड़े हैं, जो इंस्पेक्टर हैं। मेरा ख्याल है कि ये एक अगर हम बात करें तो पैट्रोटिज़म की इससे अच्छी और क्या मिसाल होगी कि पाकिस्तान में कोई तखसीस नहीं है उन लोगों के साथ जो हैं तो पाकिस्तानी लेकिन दूसरे मज़ाहिब से उनका ताल्लुक़ है। और पाकिस्तान के रेंजर्स के जो जवान हैं वो इस वक्त आ रहे हैं, और इसमें हम देख रहे हैं बल्कि परेड कमांडर DSR आबिद अली। और ये कुछ ही लम्हों के बाद ये देखिए, ये उन्होंने जिस मुस्तैदी का मुजाहरा किया, यकीनन आवाम आपको इनकी तालियों से, और अभी कुछ ही लम्हों के बाद ये दरवाज़ा जो है वो खोल दिया जाएगा और इस चेक पोस्ट पे दोनों अतराफ से जो हैं वो परचम जो हैं उतारे जाएंगे। आप ये देखिएगा कि ये कितनी मुस्तैदी, कितनी बेहतरीन तरीक़े से ये सारे मामलात जो हैं उनको किया जाएगा, देखा जाएगा। क्योंकि गलती की गुंजाइश नहीं है इसमें, क्योंकि इसकी बुनियादी वजह ये है कि ये एक ऐसा जज्बा है जिसमें अगर हम कोई इसको यानी इसके लिए शायद अल्फाज वो तासुर ना दे सकें, क्योंकि ये दिली कैफियत
کا ایک حال ہے, ایک انداز ہے اور ایک ایسی صورتحال ہے. چونکہ ہم لائیو آپ کی خدمت میں اس ٹرانسمیشن کو پیش کر رہے ہیں تو آپ ان تمام مناظر کو دیکھ رہے ہوں گے اور آپ کو بگل کی آواز آ رہی ہے جو یقیناً ہمارے دلوں کو گرما رہے ہیں. ہمیں یہ لگ رہا ہے اور لوگوں کا جوش و خروش, تالیاں, اور آپ یہ دیکھیے کہ جس انداز سے جو دستہ ہے پنجاب رینجر کا وہ بارڈر ہماری کراس لائن کی طرف جا رہا ہے اور یقیناً کچھ ہی لمحوں کے بعد پرچم اتارنے کی باضابطہ, باوقار, پروقار جو تقریب ہے ہمیں وہ نظر آئے گی. اور یہ انہوں نے للکارا, واپس آئے اور دوبارہ پھر ان کا رخ جو ہے اس کراس چیک لائن کی جانب ہے اور لوگ جو ہیں, عوام جو ہیں وہ دیکھیے کتنے جذبوں کے ساتھ, اور یہ دیکھیے شیر کی طرح وہ للکارتے ہیں اور عقاب کی طرح وہ جھپکتے ہیں, لپکتے ہیں. یہ جذبے ہی ہیں جو یقیناً نہ صرف یہ ہے کہ آپ کی کامیابی کا زینہ ہوتے ہیں بلکہ آپ کی آئندہ آنے والی جو نسلیں ہیں ان کو بھی ٹرین کرتی ہیں, ان کو تیار کرتی ہیں. اور یہ دیکھیے انہوں نے اپنی اس مخصوص انداز میں, مخصوص لہجے میں, اور یہ جب سامنے آتے ہیں للکارتے ہوئے تو دشمن جو ہے وہ یقیناً بے بس و بے اختیار ہو جاتا ہے. اس کے اندر یقیناً ایک خوف کی سی کیفیت ہوتی ہے اور اس کیفیت کو یقیناً تاریخ کرنے میں ہماری افواج پاکستان کا بڑا دخل ہے. اور اس کا کریڈٹ افواج پاکستان کے ساتھ ساتھ رینجرز پنجاب کو بھی جاتا ہے جس کے مستعد صحت مند اور توانا جو جوان ہیں وہ اس کا حصہ ہیں. اور یہ دیکھیے کہ آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہوں گے کہ اس وقت پرچم جو ہیں وہ بھی لہرائے جا رہے ہیں, دکھائے جا رہے ہیں اور یقیناً یہ سارا جو منظر ہے وہ آپ کے لیے بھی بڑی دلچسپی کا حامل ہوگا کیونکہ یہ تقریب وہ ہے جو روزانہ کی بنیاد پہ ہوتی ہے. گرمی ہو, سردی ہو, جیسا بھی موسم ہو, وہ اس تقریب پہ کبھی قطعی طور پہ اثر انداز نہیں ہوا ماں سوائے 1965 اور 1971 کی جنگوں میں. جب جنگوں کے ایام تھے تو شاید یہ تقریبات جو تھیں یعنی پرچم اتارنے کی یا چڑھانے کی یہ نہ ہو سکی, لیکن مسلسل کئی سالوں سے یہ جو تقریب ہے وہ جاری ہے. اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں مہمانان معزز جو ہیں ان کے چہروں پہ مسکراہٹ, ان کے انداز میں تدبر اور ایک ایسا جذبہ جو ان کے چہروں سے عیاں ہے. یہ ساری چیزیں یقیناً احساسات کی نمائندگی کرتی ہیں کہ ہماری افواج پاکستان, ہمارے ذمہ داران, ہمارے محافظ, ہمارے سپوت اور ہماری افواج جو ہیں وہ کتنی متحرک ہیں. یقیناً ان معاملات کو, ان احوال کو دیکھنے کے بعد شاید الفاظ وہ تاثر تو نہیں قائم کر سکتے جو آپ کے مزاج کا حصہ ہے یا آپ کے اندرون میں ہی وہ باتیں ہیں. لیکن میں صرف یہ دیکھ رہا ہوں, بلکہ آپ بھی دیکھ رہے ہوں گے کہ اس وقت ہمارے ایک طویل مہمانان گرامی جو ہیں اور ایک لمبی ہمیں قطار نظر آ رہی ہے ان نوجوانوں کی جو اس وقت اس تقریب میں جس جذبے اور ولولے کا اظہار کر رہے ہیں وہ یقیناً کسی بھی طرح سے کسی اس کے لیے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح جو جذبہ نوجوانوں میں ہے وہی جذبہ ہمیں بچوں میں بھی نظر آ رہا ہے اور وہی جذبہ ہمیں اپنی معزز خواتین میں بھی نظر آ رہا ہے. میرے دائیں جانب, بائیں جانب, میرے پیچھے, میرے سائڈ پہ میں جب پیچھے دیکھتا ہوں تو مجھے ایک طویل جو ایک نظر آتی ہے لائن, اس میں ہمارے جذبوں سے بھرپور جو نوجوان ہیں وہ موجود